अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिशारत हुसैन। और इस वीडियो में डिस्कस करना चाह रहा हूं कि काफ़ी लोग सवाल करते हैं कि हमें स्पॉन्सर तो मिल गया, लेकिन हम इसको कैसे चेक करें कि ये जेन्युइन है और इसके जो रेटिंग है वो क्या वो स्पॉन्सर कर सकता है या नहीं है, वो ए रेटिंग है या बी रेटिंग है या क्या है, वो स्पॉन्सर कर सकता है या नहीं कर सकता, या उस स्पॉन्सर ने कितने लाइसेंस COS जो ऑलरेडी वो इशू किए हुए हैं, तो वो आपको कैसे पता चलेगा और उसकी डिटेल आपको कहाँ से मिलेगी। ये सारी चीज़ हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आप ये वीडियो मुकम्मल देखें अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन चाहिए। अगर आपके रिलेटेड नहीं है तो आप इसको वीडियो को स्किप कर दें। तो दोस्तों, ये है होम ऑफिस की वेबसाइट gov.uk। इस पे जाके आप चेक कर सकते हैं कि किस किस को लाइसेंस मिला हुआ है। यहाँ पे आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं और CVS जो है एक्सेल की फ़ाइल डाउनलोड करके उससे भी चेक कर सकते हैं। तो इसको ऑनलाइन व्यू करते हैं तो ये तमाम जो कंपनीज़ हैं जिनको लाइसेंस मिला हुआ है वो उनकी डिटेल आ जाएगी। कंपनी का नाम, उसका टाउन सिटी, उसके बाद काउंटी कौन सी है, टाइप ऑफ रेटिंग और उसका जो है रूट कौन सा है, कौन सा उसके पास टाइप ऑफ लाइसेंस है, स्किल्ड वर्क वीज़ा है, टेम्परेरी है, कौन सा है, तो स्टूडेंट है या यूनिवर्सिटी के हवाले से। तो ये सारी डिटेल आपको इस वेबसाइट पे, इस लिंक पे जाके मिल जाएगी। अगर आप सबसे पहले ये चेक करना चाहते हैं कि वाकई इस यूनिवर्सिटी के पास या इस एम्प्लॉयर के पास आपका जो है वो स्किल वर्क वीज़ा लाइसेंस है, होम ऑफिस से अप्रूव्ड है और ए रेटेड है, तो बिल्कुल आप यहाँ पे जाके वो सारी तफसील देख सकते हैं। बहुत सारी कंपनीज़ हैं, देखें इसमें तमाम जो लाइसेंस इशू हुए हैं, आप नीचे जाते जाएँ तो आपको तमाम कंपनीज़ के नाम, उसका जो है एड्रेस कह लें या काउंटी कह लें, और उसके बाद ए रेटेड है या कौन सा है, स्किल वर्क वीज़ा है या जो भी है, उसकी तमाम डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। अगर किसी वजह से लाइसेंस जो है वो आपका डाउनग्रेड हो जाता है तो वो B रेटिंग पे आ जाता है, तो उसमें फिर आपको ट्रबल हो जाती है। उसके बाद आता है कि आपने जो है वो चेक करना है कि आपका कोड कौन सा है। अगर जॉब आपने तलाश करनी है तो ज़ाहिर है आपके पास उस जॉब का एक कोड होना चाहिए, और हर जॉब जो एलिजिबल जॉब उसका कोड होगा। अगर फ़र्ज़ मैं मिसाल देता हूँ, अगर एडमिन वर्कर देखें तो वो नहीं मिलेगा आपको। जिस तरह ये है, अब इसका ये कोड आ गया, ये साथ कोड लिखा हुआ और उसका डेजिग्नेशन या जो भी जॉब नेम है वो लिखा हुआ है, और इस हिसाब से आपका जो जॉब ऑफ़र इशू होगी या आपको COS इशू होगा, इसके हिसाब से होगा। आपकी सैलरी भी इसी के हिसाब से होगी। अगर आप अकाउंटेंट हैं, आप लॉयर हैं, या कोई भी आपके पास जो प्रोफेशन है, तो आप यहाँ पे जाके, इस वेबसाइट पे जाके ऑफिस ऑफ नेशनल स्टैटिस्टिक्स, यहाँ पे जाके आप वो चेक कर सकते हैं। मैं लिंक भी कोशिश करूँगा दे दूँ। तो यहाँ पे आप अपनी जॉब डेजिग्नेशन जो वो डालें, उसके बाद वो आपको कोड दे देगा। अब जब कोड आपके पास आ जाएगा तो उस कोड को लेके आप जाके उसकी सैलरी चेक कर सकते हैं कि उसकी जो मिनिमम सैलरी है जो एम्प्लॉयर ने आपको देनी है वो कितनी है। तो उस हिसाब से आप जो है वो जॉब तलाश कर सकते हैं, एम्प्लॉयर से रब्ता कर सकते हैं, और किस तरह आपने जॉब फाइंड करनी है, किस तरह एम्प्लॉयर से रब्ता करना है, वो हम आगे चल के आपको बताते हैं। तो ये डिफरेंट जॉब टाइटल्स हैं, डिफरेंट जॉब कैटेगरीज़ हैं, उनके कोड्स हैं। ये कोड लेके, जिस तरह 1135 ये आ गया मैनेजर का फॉर एग्जांपल, तो हम इस मैनेजर के कोड को लेके चेक करते हैं उस पे जाके कि इसकी सैलरी कितनी है। तो ये वेबसाइट बहुत ही काम की है। इस पे जाके आप इसको अपना जो जॉब टाइटल है जॉब का वो आप इसमें चेक कर सकते हैं। ये समहाउ स्टॉप हो गया इसको, ये अच्छा। तो ये जॉब टाइटल आपका आ गया 1135। इसको लेके हम जाके चेक करते हैं दूसरी वेबसाइट पे कि क्या इसकी ये स्किल वर्क वीज़ा ऑक्यूपेशन कोड है। इस पे जाके उसका कोड डबल चेक किया हमने और वाकई वो एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, ये कोड आ गया। और ये इसकी सैलरी है, ये मिनिमम ये सैलरी होनी चाहिए, या पर आवर के हिसाब से जो भी बड़ी ग्रेटर दैन दैट होगी वो यूज़ करेंगे जो भी। तो इस तरह आपकी जॉब के डिफरेंट कोड्स हैं, जो किस तरह जॉब है, उसमें क्या कैटेगरीज़ हैं, उसकी सैलरी कितनी है, उसके पर आवर जो रेट है वो कितने, ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। जब आपको COS लेटर इशू हो तो उसमें आप वो चेक कर सकते हैं। ये वेबसाइट है बहुत ज़बरदस्त। इसमें जाके आप क्या करते हैं कि जितनी कंपनीज़ को लाइसेंस मिले हुए हैं, जिस तरह हमने पहले पेज में देखा था, तो उनको चेक कर सकते हैं कि कितने उन्होंने लाइसेंस इशू किए हुए हैं, COS कितने इशू किए हुए हैं। तो तमाम कंपनीज़ के नाम और किस कंपनी ने कितने COS इशू किए हुए हैं वो सारी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी।
تو اس میں یہ فائدہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی کمپنی ABC آپ کو کمپنی آفر کر رہی ہے تو آپ کوئکلی جا کے وہاں چیک کر سکتے ہیں کہ اس کمپنی نے آلریڈی کتنے لائسنس ایشو کیے ہوئے ہیں COS یا کتنی جابس لوگوں کو آلریڈی پرووائڈ کی ہوئی ہیں. تو اس سے اس کی ایک جینونیس یا پتہ چل جائے گا. اگر ان کیس آپ کو جاب نہیں مل رہی تو آپ ان کمپنی سے اپنے کوڈ کے حساب سے سرچ کر کے آپ ان سے ڈائریکٹ بھی رابطہ کر سکتے ہیں. تو پھر آپ کو کسی ایجنٹ کے ہتھے جو ہے وہ اسکیم ہونے کا موقع نہیں ملے گا. تو اس لیے آپ ڈائریکٹ ان سے رابطہ کر کے ان کمپنیز کو تو آپ بالکل جو ہے جاب تلاش کر سکتے ہیں. ان سے رابطہ کریں, اگر ان کو CV وغیرہ بھیجیں, ان کے جو بھی ویب سائٹ ہوگی اس پہ کانٹیکٹ کریں. اگر وہ رپلائی کرتے ہیں تو آپ کا وہ کیا کریں گے, انٹرویو لیں گے ویڈیو کال کے تھرو یا جس طرح بھی ہے ان کو پروسیجر ہوگا. تو اس میں انٹرویو کے بعد اگر تو ان کو لگے گا کہ آپ واقعی کیپیبل ہیں ان کی اس جاب کے لیے تو وائی ناٹ. دیکھیں جاب نارملی جو ہے ایک کمپنی ہے تو وہ آپ سے پیسے نہیں لے گی. وہ کیوں لے گی؟ اس کو تو امپلائی چاہیے, ایک کام والا بندہ چاہیے. تو موسٹلی میں کسی پہ اتنا نہیں کہنا چاہتا, بہرحال موسٹلی جو لوگ پیسے لیتے ہیں وہ اسی کا یہی ہوتا ہے کہ وہ جگاڑی ہوتا ہے. تو اس میں گارنٹی آئی ڈونٹ نو ہے یا نہیں ہے, پر موسٹلی لوگ یہاں آ کے بڑے خراب ہو رہے ہیں. ان کے ویزے تو لگ گئے ہیں لیکن یہاں آ کے اب جابز نہیں ہیں تو ان کا ویزے کینسل ہو گئے ہیں, کرٹیل ہو گئے ہیں, اور 60 ڈے کا نوٹس ملا ہوا ہے کہ آپ یا تو ملک چھوڑیں یا پھر سوئچ کریں. تو جب سوئچ کریں گے تو ایک اور اسکیمر بیٹھا ہوا ہے, اب وہ من مانے پیسے لے گا. تو یہ چیز ہے کہ آپ جب سب کچھ بیچ بچا کے آ جاتے ہیں اپنے ملک سے, چاہے انڈیا پاکستان کوئی بھی ہو, تو پھر آگے مشکل ہوتی ہے. تو یہ ساری لسٹ جو ہے امپلائرز کی ہے. یہاں بھی یہ Tier 2 اسپانسرز یہ لسٹ, اس کے اندر بھی اس میں یہ ہے کہ جو کیٹیگریز ہیں آپ کوئکلی فائنڈ کر سکتے ہیں. جو ہوم آفس کی ویب سائٹ ہے اس پہ اتنا ارینج آرڈرس میں نہیں ہیں. تو یہاں پہ آپ فار ایگزامپل سٹی لکھ کے آپ کے رومز جو بھی آپ اس میں کیٹیگرائز بنی ہوئی ہیں کیٹیگریز, اس کے حساب سے آپ اس کو فائنڈ کر سکتے ہیں. لیکن ہوم آفس کی ویب سائٹ ایسا نہیں ہے ابھی. تو آپ اگر Tier 2 اسپانسرز لسٹ پہ جائیں گے اس ویب سائٹ پہ, تو اس کا لنک بھی میں آپ کو نیچے دے دوں گا. تو کافی آپ کو ٹائم بچت ہو جائے گی, آپ اس میں کوئک انفارمیشن نکال سکیں گے. تو یہ تمام لسٹ جس طرح میں یہ نوٹیگم ڈالا ہے اور اس کا تمام انڈسٹری کے آگے جتنے بھی وہاں پہ اسپانسرز ہیں آپ کسی بھی سٹی کا ڈال کے دیکھ لیں یا اس سے ریلیٹڈ جو بھی ہوگا. تو یہ کافی آپ کو اس میں ہیلپ ملے گی اور آپ کو دوبارہ کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوگی. تو جیسا کہ دوستو آپ نے دیکھا کہ اس کے اندر ہم تمام وہ کمپنیز دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کو جاب آفر جو ملتی ہے اس پہ کوڈ کون سا ہے, آپ نے جاب واقعی وہ آپ کی ایلیجیبل ہے, آپ کی کرائٹیریا پہ اترتی ہے, ہوم آفس کی کرائٹیریا پہ جو آپ کو آفر کر رہے ہیں, اس کی سیلری جو دے رہے ہیں وہ پراپر ہے نہیں ہے. تو یہ ساری انفارمیشن آپ وہاں اگر آپ نے جاب تلاش کرنی ہے تو تب بھی اس طریقے سے آپ تلاش کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل آپ اکاؤنٹنٹ ہیں, آپ لائر ہیں, آپ مینیجر ہیں, کسی جو بھی آپ کی جاب ہے, ڈاکٹر ہیں, کیئرر ہیں, تو آپ اپنا جو جاب آکوپیشن ہے یا آپ کا ڈیزگنیشن ہے وہ وہاں پہ ڈالیں. وہ جتنی بھی لسٹ آ جائے گی اس لسٹ میں سے آپ نے وہ کوڈ تلاش کرنا ہے. اس کوڈ کے تحت آپ کمپنی سے جا کے چیک کریں گے کون سی کمپنی وہ لائسنس جس کے پاس ہے اور وہ جاب آفر کر رہی ہے. تو آپ اس کمپنی سے ڈائریکٹ بھی رابطہ کر سکتے ہیں اور یہی بیسٹ طریقہ ہے. ادروائز مارکیٹ کے اندر بہت سارے اسکیمر ہیں جو آپ سے بہت سارے پیسے لیتے ہیں, اور جب UK میں آتے ہیں تو وہ ویزا تو آپ کا جینون لگا ہوتا ہے, لیکن پرابلم یہ ہوتی ہے یہاں آ کے جاب نہیں ملتی. جب جاب نہیں ملتی تو آپ کا لائسنس جو آپ کا ویزا ہے وہ کرٹیل کر دیا جاتا ہے اور آپ کو 60 ڈیز کا نوٹس دیا جاتا ہے. 60 ڈے کے اندر آپ نے یا تو ویزا کو سوئچ کرنا ہے یا پھر ملک کو چھوڑنا ہے. تو اس حیثیت سے بچنے کے لیے آپ یہ ساری چیزیں چیک کرنی ہیں تاکہ آپ کہیں اسکیم نہ ہو رہے ہوں. تو ویڈیو کو دیکھنے کا آپ کا بہت شکریہ. اگر آپ کو کویسچن ہے تو ضرور کیجیے گا, اگر کوئی آپ کی فیڈ بیک ہے تو لازمی دیجیے گا تاکہ اگلی ویڈیو میں اس کو امپروو کیا جا سکے. آپ کے تعاون کا اور آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.